अस्सलाम वालेकुम। मिंज़ई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से आज एक बार फिर ब्लड डोनेशन कैंप लगाया गया है मेट्रोविल साइड टाउन में, सीएनजी पंप के बिल्कुल सामने। और आज के ब्लड डोनेशन कैंप का जो दौरानिया रहा है वो सुबह से शुरू हुआ है तकरीबन 10 बजे से, और शाम इंशाल्लाह 6 बजे तक ये जारी रहेगा। हमारे साथ मौजूद है मिंज़ई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट सर तैमूर साहब, जो कि सुबह से यहाँ पर मौजूद है और कोशिश कर रहे हैं कि इस ब्लड डोनेशन कैंप की कामयाबी में अपना किरदार अदा करें। तो इस सिलसिले में हम सर तैमूर साहब से बात करेंगे कि आज के दिन के हवाले से उनके सुबह से जो यहाँ मौजूद है, और इसके अलावा जो है ये ब्लड जो हम लोग जमा कर रहे हैं इसका मकसद क्या है और ये किन लोगों को दिया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, जैसे कि आपको मालूम है कि आज मेट्रोविल में हुसैनी ब्लड बैंक के ताउन से ब्लड डोनेशन कैंप मिंज़ई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से लगा हुआ है। सुबह 9 बजे तकरीबन इसका आगाज़ हो चुका है और इंशाल्लाह शाम 6 बजे तक ये कैंप यहाँ रहेगा। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ कि चूँकि ये जो डोनेशन ब्लड की यहाँ पर होती है, इसका बुनियादी मकसद ये होता है कि एमरजेंसी में जिस किसी को भी ज़रूरत होती है, चाहे उसका ताल्लुक़ किसी भी ट्राइब से हो, किसी भी ज़बान से हो, सिर्फ़ इंसानियत के ख़ातिर हम ये डोनेशन करते हैं। तो इसके लिए मैं उन तमाम हज़रात से दरख्वास्त करूँगा जो मेरा ये पैगाम सुन रहे हैं या कल से सोशल मीडिया पर हमारे पैगाम जो है वो नशर किए जा रहे हैं, वो आज लाजमी तौर पर मेट्रोविल तशरीफ़ ले आए ताकि डोनेशन का ये सिलसिला इसी तरह आगे बढ़ता रहे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये 5वां साल है कि हम बिला किसी तफरीक के हर कौम को, हर करिया को हमने ब्लड दिया है इमरजेंसी की सूरत में, और हमारी ये खिदमत का सिलसिला इसी तरह जारी व सारी रहेगा। थैंक यू सर। और हमारे साथ नईम भाई भी मौजूद हैं। नईम भाई हमारे एग्जीक्यूटिव मेंबर भी हैं और उन्होंने ब्लड भी डोनेट किया है, और यकीनन इन्होंने इस जुमले को सच साबित किया है कि कुर्बानी का आगाज़ जो है वो हम अपने आप से कर रहे हैं। तो नईम भाई भी अपने मुख्तसरन तासुरात का इजहार करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम हुआ है कि आज मिंज़ई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का हुसैनी ब्लड बैंक के हवाले से जो है की मदद से यहाँ मेट्रोविल में ब्लड कैंप का इनेकाद किया गया है। खून का अतिया करना एक इंसान की ज़िंदगी बचा सकता है, और एक इंसान की मदद करना और उसकी ज़िंदगी बचाना बेशक ये दुनिया और आखिरत में इंसान को बहुत बड़ा अजर देगा। ये एक बड़ी कुर्बानी है। या किसी एक इंसान की ज़िंदगी बचा सकते हैं और एक इंसान की ज़िंदगी एक ख़ानदान को बहुत मुश्किलात से निकाल सकता है। तो आप सबसे गुजारिश है कि मिंज़ई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो बिला किसी तफरीक के कौम की खिदमत के लिए किसी भी ज़ात पात या किसी भी तबके की बग़ैर किसी तफरीक से ये खिदमत सर अंजाम दे रही है, तो आप सबसे गुजारिश है कि इनके साथ ताउन करें। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। बड़े बेहतरीन ख्यालात इन्होंने जो बात कही कि हम अपने पम्फलेट में भी ये लिख चुके हैं कि वमन अहयाहा फ़कअन्नमा अहयन्नास जमीआ, यानी अगर आपने एक इंसान की जान बचाई तो गोया आपने पूरी इंसानियत बचाई। तो इसी आयत के तर्जुमे के यानी वो हमारी इंस्पिरेशन है कि हमसे और कुछ नहीं हो सकता, तो कम से कम हम ये ज़रूर कर लें कि अपने जिस्म का ही अतिया दे दें, अपने जिस्म का ही सदका कर लें और ये खून की सूरत में कर लें। इसके लिए किसी का गनी होना माली तौर पर ज़रूरी नहीं है, ये हर आदमी ये काम कर सकता है, ये सबका कर सकता है। हमारे साथ मौजूद है शेरबहादुर मफ्तून साहब। मफ्तून साहब की बहुत ज़्यादा खिदमत है ब्लड डोनेशन कैंप के हवाले से भी, और इसके अलावा भी एजुकेशनल जो हमारी जितनी एक्टिविटीज़ होती है उसमें भी इनका बहुत बड़ा किरदार है। लांडी टाउन में हमारी जितनी मिंज़ई वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटीज़ होती हैं उस हवाले से खुसूसन 14 अगस्त पर इनके यहाँ जो है वो ब्लड डोनेशन कैंप होता है। तो आज ये इतने दूर से इस गर्मी में, जो कि कराची का अभी आप देख सकते हैं कि इस वक्त तकरीबन 42 डिग्री है, और इसकी जो फ़ील है वो अराउंड 48 या 45 आप कह सकते हैं कि है, लेकिन इतनी गर्मी में यहाँ पे मेट्रोविल आना और फिर इस कुर्बानी के पीछे इनकी क्या सोच है, ये कौन सी ऐसी चीज़ है। हालांकि यहाँ जितने लोग हैं कोई भी पेड नहीं है, सारे फ्री हैं। किसी को जो है यहाँ जितने अपना रोल प्ले कर रहे हैं सब वॉलंटियरली प्ले कर रहे हैं। तो वॉलंटियरली ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमें इस खिदमत की तरफ
لاتی ہیں یہ خدمت ہمارے ذہنوں میں اجاگر کرتی ہے. مفتون صاحب اپنے خیالات کا اظہار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ انجینئر صاحب, شکریہ صدر صاحب, سر نجیب صاحب, بہت شکریہ. بلڈ ڈونیشن کے حوالے سے میں ایک بات کہوں, میں جب میٹرک میں تھا تو ایک بلڈ بینک کے ساتھ والنٹری ہم لوگ کام کرتے تھے. اس کے لیے اشتہار اور اس کے لیے بلڈ ڈونیشن کو کلیکٹ کرنا, یہ ہم والنٹری انڈر میٹرک میں تب کام کرتے تھے. تب ایک جملہ میرے ذہن میں ہے کہ ایک تب بچپن تھا ہمارا, تب سے ایک جملہ میرے ذہن میں ہے کہ ایک یونٹ بلڈ زندگی بچاتی ہے. اس وقت سے بلڈ ڈونر سیو لائف ہم کو سکھایا گیا تھا. تو یہ بلڈ ڈونیشن کے جو ہمارے کیمپ لگتے ہیں منزل ویلفیئر آرگنائزیشن کے حوالے سے, ماشاءاللہ یہ 7واں یا 8واں کیمپ ہے, 7واں ہے کہ 8واں کیمپ ہے, جس میں جوان آ جاتے ہیں اور بزرگ بھی آتے ہیں, بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں. ہم نے لانڈی سے میں آیا ہوں, یہ میٹرول میں یہ تیسرا ہے غالباً. اسی طرح بلدیہ ٹاؤن میں 2-3 کیمپ ہوئے ہیں, لانڈی علاقے میں 2 کیمپ ہوئے ہیں, ایک کیمپ انشاءاللہ تعالیٰ اور لگے گا قریب. تو میں یہ سب جو ہمارے بلڈ ڈونر ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آئے ہیں یہاں ہم بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں. یہ ایک زندگی بچانا, اصل میں زندگی کسی ایک انسان کی نہیں بچتی ہے, اس انسان کے پیچھے جس کی زندگی بچتی ہے ہمارے ایک یونٹ بلڈ سے, اس انسان کے پیچھے اس کا پورا خاندان ہوتا ہے. تو یہ اس طرح یوں سمجھے کہ ایک انسان کی زندگی اگر بچتی ہے تو پورے خاندان کی زندگی کو ہم بچاتے ہیں. ہمارے میڈیکل ٹیم کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ وقتاً فوقتاً بلڈ کیمپ کا انعقاد کرتے ہیں. بہت شکریہ. جزاک اللہ مفتون صاحب. اور آج کے دن کے حوالے سے ہمارے حسن بھائی جو کہ صبح سے یہاں پہ بلڈ ڈونیشن کیمپ میں موجود ہیں, وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں گے مختصراً کہ بلڈ ڈونیشن جو ہے وہ صبح سے چل رہی ہے اور کیمپ میں جو ہے اب تک کے کیا صورتحال ہے اس بارے میں اپڈیٹ کریں گے. حسن بھائی. شکریہ اسماعیل بھائی. دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہو کہ منزئی ویلفیئر آرگنائزیشن پچھلے 5 سالوں سے خدمت کا یہ سفر لے کے چلتے ہوئے, اور آج تقریباً اس علاقے میں ہمارا یہ 5واں بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے. منزئی ویلفیئر آرگنائزیشن ہمیشہ بلڈ ڈونیٹ کرتی ہے اور بغیر کسی زبان, نسل, کسی تفرقے بغیر ہم ہمیشہ لوگوں کی, عوام کی خدمت کرتے ہیں. جو لوگ ہمیں بلڈ دیتے ہیں ان کو, بلکہ ہر اس شخص کو جنہیں بلڈ کی نیڈ ہوتی ہے, ضرورت ہوتی ہے, وہ مشکل وقت میں ہم انہیں بلڈ فراہم کرتے ہیں. حسینی بلڈ بینک کے تعاون سے ہمارے کیمپس لگ رہے ہوتے ہیں ہمیشہ. تو یہ اس علاقے میں ہمارا 9واں, اس سے پہلے 8 کیمپ لگ چکے ہیں, 9واں کیمپ ہے. اور انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ آگے بھی اسی طرح چلتا رہے گا. جیسے کہ میرے دوستوں نے, میرے بھائیوں نے بتایا کہ خون دینے کے بہت سے فائدے ہیں. ایک تو آپ کا خون فلٹر ہو جاتا ہے, بالکل نیا خون جسم باڈی تیار کرتی ہے. اور یہ اس کے مزید جو لوگ بلڈ دیتے ہیں اس میں بھی لوگوں کے ٹیسٹ ہو جاتے ہیں, ان میں کوئی کئی بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو نکل آتی ہیں, لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا, بر وقت ان کا علاج ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جو شخص ایک انسان کی جان بچاتا ہے وہ پوری انسانیت کو بچاتا ہے. یہ بہت بڑا اجر کا کام ہے, ثواب کا کام ہے. میں اپنی کمیونٹی سے, اپنے دوستوں سے, اپنے سیاسی دوستوں سے بھی یہی درخواست کروں گا کہ خدا را آپ آئیں ہمارے ساتھ اس کار خیر میں, مدد کیجئے, ہمارا ساتھ دیجئے. یہی کام آئے گا. یہ وہ سلسلہ ہے جو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کام آنے والی چیز ہے. ہم اپنے لیے تو بہت کچھ کرتے ہیں, ہم تمام لوگوں کے لیے, تمام اہل وطن کے لیے یہ خدمت کرنا چاہتے ہیں. اور ہمارے ساتھ اس کار خیر میں آپ بھی ساتھ دیجیے. منزئی ویلفیئر آرگنائزیشن ہمیشہ خدمت کرتی رہتی ہے اور کرتی رہے گی انشاءاللہ العزیز. یہاں پہ ہمارے صدر تیمور صاحب ہیں, انجینئر اسماعیل صاحب ہیں. صبح سے منزئی ویلفیئر آرگنائزیشن کے رضاکار یہاں موجود ہیں اور اس کام کو آگے بڑھاتے ہوئے اس میں ہمارے حیدرآباد سے بھی لوگ آئے ہیں, لانڈی, ظفر ٹاؤن, مختلف علاقوں, بلال کالونی سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے بھی چلتا رہے گا. آج شام 6 بجے تک منزئی ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے, اور آگے بھی انشاءاللہ ہمارا ایک کیمپ ہب چوکی میں ہے, اس کے بعد ہمارا ایک کیمپ اعظم بستی میں ہے, نیکسٹ ہفتے میں لانڈی میں ہے. تو یہ انشاءاللہ سلسلہ برقرار رہے گا. اور میں اپنے تمام دوستوں سے بھی یہی کہوں گا آپ کے توسط سے کہ آئیں, اس کار خیر میں ہماری مدد کیجیے, ہمارا ساتھ دیجیے. یہ آپ کے کام آئے گا, انسانیت کی خدمت ہے. جزاک اللہ, بہت شکریہ آپ دوستوں کا. شم خان